परी को होश तो आ गया था, मगर अभी भी वो दवाओं के जेरे असर सो रही थी। ममा उसके पास थी, शाहजर भी वहीं मौजूद था। वो उस वक्त बहुत रफ हुलिये में था। उसने हाफ वाइट शर्ट के साथ ब्लैक जीन्स पहनी हुई थी। शर्ट के बाजू आज भी ऊपर फोल्ड थे, बाल माथे पर पड़े हुए थे। अप टू डेट रहने वाला बंदा आज इतने रफ हुलिये में था, मगर उसे किसी चीज़ की कोई टेंशन नहीं थी। उसे परवाह थी तो सिर्फ परी की, जो एक ही दिन में मुरझा गई थी। बंद आंखों के नीचे हल्के साफ दिखाई दे रहे थे। शायद वो बहुत दिनों से सुकून से नहीं सो पाई थी। चाची आप सो जाइए, मैं यहीं पर हूँ, आप परेशान ना हो, शाहजर ने कुलसूम बेगम से कहा। वो उस वक्त बहुत थकी हुई थी, पूरा दिन इतनी टेंशन में गुजरा था। अभी भी शाहजर ने ज़बरदस्ती नींद की टैबलेट देकर उन्हें परी के पास पड़े सोफे पर सोने को कहा और ख़ुद कुर्सी खींचकर परी के सामने बैठ गया। रात के किसी पहर परी की आंख खुल गई। सर अब भी भारी था, दवाओं का असर था। उसने थोड़ी सी आंखें खोलकर सामने देखा। वहाँ शाहजर को कुर्सी पर बैठा देखा, जो सर एक तरफ रखे सो रहा था। परी का हलक तक कड़वा हो गया। मम्मा मम्मा कहाँ हैं आप? मम्मा इससे कहिए कि ये यहाँ से चला आ जाए। उसके चिल्लाने से मम्मा और शाहजर दोनों हड़बड़ाकर उठ बैठे। परी अपने हाथ से ड्रिप को खींचकर हटा रही थी। शाहजर ने आगे बढ़कर उसका हाथ थामा। पागल मत बनो परी, ये क्या कर रही हो? क्यों खुद को अजियत दे रही हो? छोड़ो मेरा हाथ। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे छूने की भी? परी ने बेरहमी से अपना हाथ उसके हाथ की गिरफ्त से आज़ाद किया। वो उस वक्त बिल्कुल अपने होशो हवास में नहीं थी। शाहजर ने बेबसी से उसे देखा। जाओ, चले जाओ यहाँ से, वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाई। मम्मा ने आगे बढ़कर उसे संभालना चाहा, मगर वो अपने हवासों में होती तो कुछ समझ सकती। उसने मम्मा को भी परे धकेल दिया। चले जाओ सब लोग यहाँ से, चले जाओ, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं, कोई नहीं है मेरा, मत करो मुझ पर मज़ीद एहसान, जाओ यहाँ से। वो चिल्ला रही थी। शाहजर ने आगे बढ़कर उसे कंधे से पकड़ा और झिंझोड़ा। होश में आओ परी, क्या हो गया है तुम्हें? क्यों खुद को अजियत दे रही हो? तुम्हें अजियत में देखकर मुझे और मम्मा को भी तकलीफ़ हो रही है। होश करो, खुदा का वास्ता है तुम्हें, शाहजर ने सख्ती से उससे कहा। तो परी ने उसके हाथ झटक दिए और नफरत से मुंह मोड़ लिया। मम्मा इस शख्स से कहिए कि ये यहाँ से चला जाए, मैं इस शख्स की शक्ल भी नहीं देखना चाहती। वो अब भी अपनी बात पर कायम थी। मम्मा ने बेबसी से शाहजर को देखा। अगर ना जाऊं तो? शाहजर को भी अब उसकी बेजा जिद पर गुस्सा आने लगा था। परी ने इर्द गिर्द देखा। साइड टेबल पर फ्रूट बास्केट में चाकू पड़ा नजर आया। उसने लम्हा ज़ाया किए बगैर वो उठाकर उसे अपने हाथ की रग पर रखा। तो ये कि मिस्टर शाहजर, मैं अपनी जान दे दूंगी, उसने चबा कर कहा। नहीं परी, प्लीज़ नहीं, देखो परी, मैं जा रहा हूँ यहाँ से, इसे वापस रख दो। शाहजर ने अफसोस से उसे देखा। वो उस वक्त पहले वाली परी बिल्कुल नहीं लग रही थी। परी बेटा प्लीज़ इसे वापस रखो, मुझ में और ताकत नहीं है कि मैं मज़ीद गम बर्दाश्त कर सकूं। जाओ शाहजर, तुम यहाँ से चले जाओ। कुलसूम बेगम ने आगे बढ़कर चाकू उसके हाथ से ले लिया। शाहजर बिना कुछ कहे वहाँ से चला गया। परी ने दोनों हाथों में अपना सर थाम लिया। मम्मा ने आगे बढ़कर उसे गले लगाया। परी ने अब की बार कोई मज़ाहमत नहीं की, उनके गले से लगकर फूट फूट कर रो दी। मम्मा, पापा, आप, मैं कौन? मैं, उसके मुंह से टूटे फूटे अल्फाज निकल रहे थे। कुलसूम बेगम ने धीरे धीरे उसे सारी हकीकत बता दी। इसके बाद परी को ऐसी चुप लगी कि शाहजर के और मम्मा के बार बार कहने के बावजूद भी वो कुछ ना बोली, बस खाली खाली नज़रों से दीवारों को देखती रही। आज परी को एडमिट हुए तीसरा दिन था। मम्मा उसका पहले से बढ़कर ख्याल रख रही थी। अलबत्ता शाहजर उस बात के बाद से वापस नहीं आया था। अभी भी मम्मा ने उसे सूप दिया, फिर उसे आराम करने का कहकर कुछ टाइम के लिए घर चली आई। परी ने आंखें बंद कर रखी थीं। दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और शाहजर अंदर आया। परी को एक नज़र देखा, जो आज पहले से कुछ बेहतर लग रही थी। उसने आगे बढ़कर परी के हाथ को छुआ। परी करंट खाकर उठ बैठी। ये क्या बदतमीजी है मिस्टर? उसने गुस्से से अपना हाथ खींचा और घूर कर शाहजर को देखा। शाहजर बहुत मोहब्बत से उसे ही देख रहा था। उसने घबरा कर आंखें नीची कर ली। माई डियर वाइफ, ये बदतमीजी नहीं, मोहब्बत है जो मुझे अपनी प्यारी सी बीवी से है, उसने बहुत लगावट से कहा। मिस्टर शाहजर, ऐसी बेहुदा बातें मेरे सामने करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे आपकी इन फजूल बातों से कोई लेना देना नहीं। वो नखुवत से बोली। तुम्हें ज़रूरत हो ना हो, मुझे तो है।
इस मोहब्बत की ज़रूरत, तुम्हारी ज़रूरत। उसने आगे बढ़कर परी के बाल उसके माथे से पीछे किए। परी मज़ीद पीछे हुई। अपनी हद में रहिए शाह, डोंट टच मी। उसने नफ़रत से उसका हाथ झटक दिया। शाहज़र ने एक नज़र परी पर डाली, फिर खुद को रिलैक्स किया, पीछे हटकर खड़ा हो गया। परी, आज तुम्हें डिस्चार्ज किया जाएगा। मैंने अपना घर साफ करवा दिया है। अब तुम और चाची मेरे साथ हमारे घर जाओगे। शाहज़र ने नरमी से कहा, मैं मर कर भी आपके साथ नहीं जाऊंगी। आपने सोच भी कैसे लिया कि मैं अब आपके साथ कोई रिश्ता रखना चाहती भी हूँ? वो गुस्से से लाल पीली हो रही थी। परी, मुझे सख्ती करने पर मजबूर मत करो। जो मैं कह रहा हूँ चुपचाप मान लो, यही तुम्हारे हक में बेहतर है। शाहज़र ने अब की बार सख्ती से कहा, क्या कर लेंगे आप? बोलिए, क्या कर सकते हैं आप? मुझे मारेंगे, धमकाएंगे, ब्लैकमेल करेंगे? बताएं ना, क्या करेंगे? मुझे भी तो पता चले अब की बार आप करेंगे क्या? उसने उकताए हुए से लहजे में कहा। परी, मैं पहले भी बता चुका हूँ, मैं उस बात पर बहुत शर्मिंदा हूँ। मुझे मज़ीद शर्मिंदा मत करो। मेरे साथ चुपचाप आराम से चलो, मैं सब ठीक कर दूँगा। उसने आगे बढ़कर बेड के साइड पर बैठकर शर्मिंदगी से कहा, मैंने कहा था ना आपके साथ नहीं जाऊँगी। क्यों समझ नहीं आती आपको एक मर्तबा में मेरी बात? बीवी हो तुम मेरी, मैं ज़बरदस्ती भी ले जा सकता हूँ तुम्हें। ये बात तुम अच्छे से जानती हो, इसलिए मुझे गुस्सा मत दिलाओ। अब की बार शाहज़र भी ऊंची आवाज़ में बोला, वाह शाहज़र साहब वाह, आपको याद होगा इस रिश्ते को आप 100 बार अपने लिए अजाब कह चुके हैं। इस रिश्ते को आप ख़त्म करना चाहते थे ना, आज मैं खुद इस रिश्ते को ख़त्म करना चाहती हूँ। वो भी बेखौफी से बोली, परी, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, प्लीज़ समझने की कोशिश करो। शाहज़र ने बेबसी से उस नादान लड़की को देखा जो उसकी कोई भी बात सुनने को तैयार ही नहीं थी। प्यार? अच्छा, ये एक ही दिन में आपको मुझसे नफ़रत से मोहब्बत कैसे हो गई? कल तक तो आप मुझसे ज़ोरों शोर से नफ़रत करते आ रहे थे, अब अचानक से आपको मैं अच्छी लगने लग गई हूँ। बंद करें अपना ये ड्रामा। मुझे आपकी हमदर्दी और तर्स की कोई ज़रूरत नहीं है। वो उकताए हुए लहजे में बोली, वो नफ़रत नहीं थी परी, बस उस शख्स की वजह से मुझे तुमसे चिढ़ थी। उसने अपने हक में दलील दी थी। ओह, तो आज आपको पता चला मैं उस शख्स की औलाद ही नहीं हूँ, तो आपके दिल में सोई हुई मोहब्बत जाग उठी। वाह, बहुत खूब। वो तंजिया हंसी। परी, तुम मेरी मजबूरी क्यों नहीं समझ रही हो? मैं बेबस था, मैं चाह कर भी तुम्हें नहीं अपना सकता था, मगर खुदा गवाह है, मैंने जब से सुना कि तुम एडमिट हो, मैं भागा चला आया। सारी बेजारी, नफ़रत, सब कुछ भूलकर मैं सिर्फ़ और सिर्फ तुम्हारे लिए लौटा हूँ। तुम खुद को मेरी जगह पर रख कर सोचो परी, तुम्हें अंदाज़ा हो जाएगा कि मैं किस कुर्ब से गुजरा हूँ। मैं खुद को क्यों आपकी जगह रख कर सोचूं? मैंने आपसे कहा कभी शाहज़र, आप खुद को मेरी जगह रख कर सोचें? जो आप मेरे साथ करते रहे वो गलत है। कभी आपने खुद को मेरी जगह रख कर सोचा? मुझे जिस गलती की सज़ा दे रहे थे उसका इल्म भी नहीं था मुझे, फिर भी आपने मुझे हर किस्म की सज़ा दी। जब आपने मुझे मारा तब आपने सोचा कि मुझे कितनी तकलीफ़ हुई होगी? जब आपने मुझे बारिश में खड़े रखा तब आपने सोचा था? नहीं ना। तो आज आप कैसे मुझसे गिला शिकवा कर सकते हैं? जब मैंने आपसे तब कुछ नहीं कहा था, तो आज आप क्यों मुझे कुछ कह रहे हैं? परी फट पड़ी थी। इतने दिनों की खामोशी आज नफ़रत के इजहार में ख़त्म हुई थी। शाहज़र ने नफ़ी में सर हिलाया। उसके पास परी के सवालों का जवाब नहीं था। परी, तुमने खुद मुझसे कहा था तुम्हें मुझसे मोहब्बत है। अब कहाँ गई वो मोहब्बत? क्यों मुझे और ख़ुद को अजियत दे रही हो? सब भूल जाओ परी। शाहज़र ने आखिरी कोशिश की उस ज़िद्दी लड़की को मनाने की। परी कहकहा लगा कर हंसी। वो दर्द और फिर हंसती ही चली गई। उसकी आंखों से आंसू बहना शुरू हो गए थे। वो दर्द में थी। उसे अपने आखिरी अल्फाज, अपनी आखिरी गलती याद आई। जब उसने शाहज़र के सामने अपना आप हारा था, वो उसकी सबसे बड़ी नादानी थी। अपने आप पर हंसी आ रही थी। शाहज़र परेशानी से उसे देखने लगा। मोहब्बत? हाँ, मुझे कभी आपसे मोहब्बत थी, मगर अब मेरे दिल में कोई एहसास, कोई जज्बा बाकी नहीं रहा। मुझे तो ये भी याद नहीं है कि मैंने कभी आपको चाहा भी था। मेरे दिल में ना मोहब्बत का जज्बा है और ना नफ़रत का। जानते हैं मेरे दिल में क्या है? उसने शाहज़र की तरफ देखकर सवाल किया। शाहज़र ने नफ़ी में सर हिलाया।
میرے دل میں صرف اور صرف بیزاری ہے۔ میرا دل کر رہا ہے آپ کو یہاں سے اٹھا کر کہیں دور پھینکاؤں جہاں سے آپ کبھی لوٹ کر نہ آ سکے۔ اس نے ایک ایک لفظ چبا کر کہا۔ شاہزر کو غصہ تو بہت آیا مگر وہ اپنے غصے کو پی گیا۔ اس وقت وہ غصہ کر کے پری کو مزید خود سے بدگمان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تم کیا چاہتی ہو پری؟ اس نے بہت ضبط سے پوچھا۔ علیحدگی، طلاق، بکواس بند کرو اپنی، بہت کہہ چکی تم اور بہت سن چکا میں۔ اب ایک اور لفظ بھی تم نے کہا نا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ شاہزر نے اس کی بات کاٹ کر غصے سے کہا۔ اس کی آنکھیں لال ہو گئی تھی، ماتھے پر شکن تھے، اپنے ہاتھوں کو مضبوطی سے بند کر رکھا تھا۔ وہ اس وقت کچھ بھی ایسا ویسا نہیں چاہتا تھا جس سے بعد میں اسے پچھتانا پڑتا۔ تو کیا کر لو گے آپ؟ میرے ساتھ زبردستی کرو گے، بلیک میل کرو گے، مارو گے مجھے؟ میں کوئی موم کی گڑیا نہیں ہوں جسے آپ یا کوئی بھی اپنی مرضی کے مطابق بدل دے گا۔ میں خود کو ختم کر لوں گی مگر آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ آپ کے ساتھ جانے سے بہتر ہے کہ میں خودکشی کر لوں۔ مجھے نہیں چاہیے بھیک میں ملی آپ کی ہمدردی۔ وہ بھی غصے میں اونچی اونچی آواز میں بول رہی تھی۔ شاہزر نے افسوس سے اس نادان لڑکی کو دیکھا جو اس کے جذبوں کو ہمدردی سمجھ رہی تھی۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا، پری کے تھوڑا اور قریب ہوا۔ جا رہا ہوں میں، تم سوچ لینا، تمہیں سوچنے کا وقت دے کر جا رہا ہوں میں، اچھی طرح سوچ لینا۔ جب تمہارے دماغ سے یہ ہمدردی کا خیال نکل جائے نا تو بتا دینا، میں لینے آ جاؤں گا۔ اور ہاں، ایک اور بات، آئندہ اگر علیحدگی کی بات بھی کبھی غلطی سے بھی کی نا پریشے شاہزر، تو تم کیا خود کو مارو گی؟ میں خود آپ اپنے ہاتھوں سے تمہاری جان لے لوں گا۔ تم کل بھی میری تھی، آج بھی میری ہو اور آنے والے وقت میں بھی میری ہی کہلاؤ گی، سمجھ گئی؟ اس نے ایک ایک لفظ پر زور دے کر کہا اور لمبے لمبے ڈھک بھرتا باہر کی طرف نکل گیا۔ پری نے اپنی کب کی روکی سانس خارج کی اور غصے سے دروازے کو گھورا۔ جنگلی انسان، میں بھی دیکھتی ہوں کہ تم کیسے میرے ساتھ زبردستی کرتے ہو۔ اس نے نفرت سے سوچا اور بیڈ کے ساتھ ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لی۔ وہ ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو کر گھر آ گئی تھی۔ مما اس کا پہلے سے بڑھ کر خیال رکھ رہی تھی۔ شاہزر نے اس کے بعد کوئی بھی رابطہ نہیں کیا۔ پری مطمئن تھی کہ اب شاہزر دوبارہ تنگ نہیں کرے گا، اس لیے اس نے ایک اسکول میں ٹیچنگ کے لیے اپلائی کیا۔ مما نے بہت روکا مگر اس نے ایک بھی نہ سنی اور اپنی ضد پر قائم رہی۔ مما نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا۔ وہ جانتی تھی پری اندر سے بہت بری طرح ٹوٹ چکی ہے۔ کچھ وقت تو لگنا ہی تھا ان زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے۔ مما ایک بات پوچھوں؟ پری نے پرسوچ انداز میں مما کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ ہاں پوچھو میری جان۔ وہ دونوں اس وقت ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے ہوئے تھے۔ مما صوفے پر بیٹھی تھیں اور پری ان کی گود میں سر رکھ کر لیٹی ہوئی تھی۔ مما ساتھ ساتھ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر رہی تھی۔ مما، کیا پاپا کو کبھی بھی اپنے کیے پر کوئی پچھتاوا نہیں ہوا؟ اس نے سر اٹھا کر مما کو دیکھا۔ پتہ نہیں پری، پچھتاوا کسے کہتے ہیں۔ ہاں مگر میں جانتی ہوں پری، دانیال رات رات بھر جاگا کرتے تھے، گہری نیند میں چیخ کر اٹھ جاتے تھے، پسینے سے شرابور ہو جایا کرتے تھے۔ مجھے تب سمجھ نہیں آتی تھی ان کی یہ بے چینی۔ ایک رات نیند میں بڑبڑا رہے تھے کہ مجھے معاف کر دو مجھے۔ جب ہوش میں آئے اور میں نے پوچھا تو کہنے لگے کلثوم، کچھ رازوں پر پردہ ہی پڑا رہے تو اچھا ہوتا ہے۔ تب مجھے یہی لگا کہ وہ مجھ سے کیے گئے جھوٹ پر پچھتا رہے ہیں۔ کلثوم بیگم کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ رو رہی تھیں اس انسان کے لیے جس پر اس نے دنیا میں سب سے زیادہ یقین کیا تھا۔ پتہ ہے وہ صبح نماز کے ٹائم اٹھ جاتے تھے۔ میں اکثر ان سے کہتی تھی جاگ ہی گئے ہیں تو نماز پڑھ لیں، کہتے تھے مجھ سے نہیں پڑھی جاتی، جانے کیوں میرا دل گھبرا جاتا ہے۔ پری بیٹا، جب اللہ کسی سے ناراض ہوتا ہے نا تو اس سے سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے۔ وہ شخص پوری عمر بے سکون رہا، پوری عمر تڑپتا رہا ہے۔ کیا اس سے بڑھ کر کوئی اور سزا ہو سکتی ہے کسی کے لیے بھی؟ وہ پوری عمر بے سکونی کی زندگی گزارتا رہا ہو۔ مما نے آنسو صاف کیے۔ پری بھی رو رہی تھی۔ مما، کیا آپ نے انہیں معاف کر دیا ہے؟ مما تلخی سے مسکرائیں۔ تمہیں لگتا ہے میں ایک قاتل کو معاف کر سکتی ہوں؟ پری نے اٹھ کر انہیں دیکھا۔ کتنا دکھ تھا ان کے لہجے میں۔ اس نے آگے بڑھ کر مما کو گلے لگایا۔ شاہزر کروٹ بدل رہا تھا مگر نیند کمبخت تھی کہ آج اس پر مہربان ہونے سے انکاری تھی۔ وہ آنکھیں بند کرتا تو پری کا خوبصورت چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے آ جاتا۔
प्लीज़ परी मत सताओ मुझे, मेरी नींदें चुरा कर खुद सुकून से सो रही होगी तुम, और मुझ उल्लू के पट्टे को देखो, मैं तुम्हारी यादों में इतना खो गया हूँ कि मुझे नींद तो क्या सुकून भी नहीं मिल रहा। उसने झुंझला कर कहा तो नींद तो आ नहीं रही थी। उठकर टेरेस पर चला गया जहाँ पर सर्द हवाओं ने उसका इस्तकबाल किया। मोहब्बत भी इंसान को क्या से क्या बना देती है। आज शाहज़र को एहसास हुआ था कि परी उसके लिए क्या है। ये दूरी उस पर अजाब बनकर गुजर रही थी, मगर वो कुछ भी नहीं कर पा रहा था। परी का रवैया उसकी समझ से बाहर था। पहले वो खुद उसके पीछे पागलों की तरह पड़ी थी, और अब जब वो अपने दिल के हाथों मजबूर होकर उसके लिए लौट कर आया तो परी उससे मीलों दूरी पर खड़ी थी। वक्त ने उन्हें किस मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया था वो समझने से कासिर था, मगर उसे अपनी मोहब्बत को मनवाना था। परी के दिल में वो सोई हुई मोहब्बत जगानी थी, उसका एतबार खुद पर बहाल करना था। अभी उसे बहुत इंतज़ार करना था, सब्र से, इस्तकामत। मम्मा के समझाने पर वो लोग शाहज़र के घर शिफ्ट हो गए थे। परी खुश थी। वो घर भी बहुत खूबसूरत था, चारों तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा था। दरमियान में घर की इमारत थी जो अपने आबोताब से खड़ी थी और बनाने वाले के ज़ौक़ को दाद देने पर मजबूर भी करती थी। लॉन में बड़ा सा स्विमिंग पूल बना था। आगे बढ़कर वो अंदर आई। लाउंज भी बहुत महारत से सजाया गया था। स्टाइलिश से सोफ़े पड़े थे, 7 कुर्सियाँ थीं। उसने घूमकर सारा कमरा देखा। एक कमरा लॉक था। उसने मुलाजिम से चाबी मांगी। मैडम, वो तो साहब के पास है, उन्होंने इस कमरे को खोलने से सख्त मना किया है, ये उनका कमरा है ना। परी उसकी बात सुनकर मुस्कुरा दी। अच्छा, तुम जाओ। तो जनाब हिटलर साहब, अब आपका नहीं बल्कि हमारा रूम है। आपके आने के बाद ही देखना नसीब होगा ये मुझे। चलें, ये भी अच्छा है। मैं इस रूम में आपके साथ दाखिल होना चाहती हूँ। उसने साथ वाले कमरे में अपना सामान रखवाया, फिर खुद शाहज़र को फ़ोन मिलाने गई। बेल जा रही थी। परी का दिल धक धक कर रहा था। चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट फैलने लगी थी। हेलो, शाहज़र ने फ़ोन उठाया था। परी में अब बात करने की हिम्मत नहीं थी। अस्सलामुअलैकुम, मैं परी बात कर रही हूँ, उसने रवानी से कहा। प्रीशे शाहज़र साहिबा, आपका नंबर मेरे पास ना सिर्फ सेफ है बल्कि मुझे याद भी है। तारुफ की ज़रूरत तो नहीं पड़नी चाहिए आपको, आखिर को मेरी भी इकलौती ही बीवी हैं आप, उसने शोखी से कहा। अब तक की से क्या मुराद है आपकी? एकदम वो गुस्से में आकर बोली। अब तक की से मुराद ये है कि मैंने सोच लिया है कि कोई दूसरी देख लूँ। पहली वाली तो मेरे काबू में आने से रही। उसके अंदाज में शरारत थी। जान न ले लूँगी मैं आपकी और उस दूसरी की भी। बस ज़्यादा फ्री होने की ज़रूरत नहीं है, परी ने कहा। परी, तुम शर्मा रही हो, शाहज़र ने उसे छेड़ते हुए कहा। शर्माती है मेरी जूती। अब ऐसे तो ना कहो, तुम्हारी आवाज़ से साफ पता चल रहा है कि तुम शर्मा रही हो। काश मैं इस वक्त वहाँ होता। आपको शर्म तो नहीं आती? परी ने रौब से कहा। शुक्र है कि उस वक्त शाहज़र उसको देख नहीं सकता था। शर्म से उसके गाल लाल हो रहे थे। खुशी उसके चेहरे से नुमायां नजर आ रही थी। चलो, नहीं कहता तुम्हें जान। तुम बताओ आज मेरी याद कैसे आ गई? शाहज़र उसको तंग करने में मज़ा ले रहा था। अब अगर आपने एक और बार भी मुझे जान कहा ना तो मैं फ़ोन बंद कर दूंगी, उसने रूहानसी होकर कहा। तो शाहज़र ने उसकी कन्फ्यूजन दूर करने के लिए, शाहज़र उसे कंफ्यूज कर रहा था। जिस काम के लिए उसने फ़ोन किया था वो कह नहीं पा रही थी। तो अपनी जान को जान ना कहूँ तो उस सामने गुजरने वाली उस हसीन दोशीज़ा को कहूँ? व्हाट? क्या कहा आपने? किस वक्त? इस वक्त आप कहाँ हैं और किसके साथ हैं? परी ने चिल्ला कर पूछा। रिलैक्स परी, मैं कहीं भी ऐसी वैसी जगह पर नहीं हूँ, शॉपिंग मॉल आया हूँ। क्या कर रहे हैं वहाँ आप? यार, मैंने सोचा अगर किसी भी वक्त मेरी बीवी का फ़ोन आ गया और उसने मुझे वापस बुला लिया, खाली हाथ तो वापस नहीं आ सकता ना, शाहज़र ने शरारत से कहा। परी एकदम हंस दी। खुश फहमियाँ तो देखें जनाब की, मैं क्यों आपको वापस आने का कहूँगी? अपनी मर्जी से गए थे, अपनी मर्जी से वापस भी आए। परी बात करते हुए खिड़की के पास खड़ी हो गई। शाम का वक्त था, सूरज डूब रहा था। ये मंजर उसे हमेशा से उदास कर देता था। उस वक्त भी एक लम्हे के लिए उसका दिल धड़का था। शाहज़र, आप अभी इसी वक्त वापस आ जाएं प्लीज़, उसने डर कर पीछे हटकर कहा। न जाने क्यों उसका दिल डूब सा रहा था। शाहज़र शॉपिंग मॉल से निकलते हुए फ़ोन को देखने लगा। जैसे उसने जो कुछ सुना गलती से सुन लिया।
کیا کہا؟ مجھے سنائی نہیں دیا۔ کچھ یاد آنے پر وہ سامان گاڑی میں رکھ کر واپس مڑا۔ پلیز شاہ تنگ مت کریں، واپس آ جائیں۔ میرا دل یہاں پر نہیں لگ رہا، اس وقت میں ہمارے گھر میں ہوں اور آپ کا بہت بے صبری سے انتظار کر رہی ہوں، اور مزید انتظار مت کروائیں مجھے، پری نے بوجھل دل سے کہا۔ وہ اس وقت شاہزر کو بہت مس کر رہی تھی۔ ایسے تو میں نہیں آنے والا، مطلب یہ کہ جس طرح آپ نے میرے جانے پر 10 شکرانے کے نوافل پڑھے تھے، اب جب تک 100 نوافل نہیں پڑھ لیتی میں آنے والا نہیں ہوں۔ شاہزر نے اسے مزید تنگ کیا۔ وہ سب میں نے غصے میں کہا تھا، میں تو آپ کو جانے بھی نہ دیتی، مگر یہ انا بیچ میں آ گئی تھی، پر اب میں مزید انتظار نہیں کرنا چاہتی، آپ واپس آ جائیں۔ پری نے سنجیدگی سے جواب دیا، چلو پھر اسی وقت کرو مجھ سے محبت کا اظہار، میں ابھی اڑ کے آتا ہوں۔ شاہزر نے گفٹ پیک کروایا، شاپنگ مال سے نکلا۔ شاہزر، میں آپ سے سارا اظہار یہاں کر لوں گی۔ نہیں، ابھی نہیں تو پھر کبھی نہیں، شاہزر نے چھوٹے بچے کی طرح ضد کی۔ اچھا خیر، آپ بھی کیا یاد رکھیں گے شاہ، میں آپ سے۔ دوسری طرف سے زوردار کسی دھماکے کی آواز آئی۔ پری کی بات درمیان میں ہی رہ گئی۔ شاہزر کی چیخ پری کے کانوں میں گونجی۔ دھماکے کی آواز بہت زور سے آئی تھی۔ پری کو اپنے آس پاس دھماکے ہوتے دکھائی دیے۔ شاہ، آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ شاہ کچھ تو بولیے، میرا دل بیٹھا جا رہا ہے۔ دوسری طرف سے رابطہ کٹ گیا تھا۔ پری زور سے چلائی، مگر دوسری طرف سے اب بھی کوئی جواب نہیں تھا۔ شاہ، وہ زور سے چلائی تھی مگر کوئی آواز نہیں آئی تو اس نے موبائل وہیں پھینک کر باہر کی طرف دوڑ لگا دی۔ مما کہاں ہیں آپ؟ وہ بھاگ رہی تھی بنا چپل کے، اندھا دھند۔ اسے کچھ سنائی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ مما نے کمرے سے نکل کر پری کی طرف دوڑ لگائی۔ پری کے پاؤں میں دوپٹہ اٹک گیا اور وہ دھڑام سے منہ کے بل نیچے گری۔ مما نے آگے بڑھ کر اسے سنبھالا۔ پری کے ماتھے سے خون آ رہا تھا۔ اس نے خود کو مما کی گرفت سے آزاد کرانا چاہا۔ چھوڑیے مجھے، چھوڑیے شاہزر، مما وہ شاہزر۔ وہ اٹھی اور پھر سے باہر کی طرف جانے لگی۔ مما نے آگے بڑھ کر اسے کندھوں سے پکڑ کر زبردستی اپنی طرف کھینچا۔ مما جانے دے مجھے، شاہزر، میری زندگی وہاں تکلیف میں ہے، مجھے مت روکیں۔ اس نے خود کو چھڑانے کی ناکام کوشش کی مگر مما کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ کیا اول فول بک رہی ہو؟ کیا ہوا ہے؟ تمہاری باتوں سے میرا دل بیٹھا جا رہا ہے پری، مما نے اسے جھنجھوڑ کر غصے سے پوچھا۔ وہ ہوش میں ہوتی تو کچھ بتا پاتی، اسے تو اپنے شاہ کے پاس جانے کی جلدی تھی کہ وہ چلانے کی آواز اب بھی اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ اس کا دل چھلنی ہوا جا رہا تھا۔ مما، شاہزر، دھماکہ، شاہ، مما۔ وہ مسلسل ایک ہی بات کو بار بار کہہ رہی تھی۔ مما کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ اس کی بیٹی کی زندگی میں آنے والی خوشیاں آنے سے پہلے ہی روٹ گئی تھی۔ کتنی مشکل سے مما نے پری کا دل شاہزر کی طرف سے صاف کیا تھا اور اسے اس بات پر راضی کیا تھا کہ وہ شاہ کے گھر میں چلے۔ انہوں نے پری کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ پری، تمہیں خدا کا واسطہ ہے بتاؤ مجھے، میرا دل گھبرا رہا ہے۔ تم کچھ بتاؤ گی تو ہی میں کچھ کر سکوں گی نا، مما نے بے بسی سے کہا۔ مما، میں شاہزر سے فون پر بات کر رہی تھی، وہ شاپنگ مال میں تھے، وہ واپس آ رہے تھے۔ اچانک زور سے دھماکے کی آواز آئی اور شاہزر کے چلانے کی بھی۔ میں نے بہت آوازیں دی مگر دوسری طرف مکمل خاموشی تھی۔ مما، مجھے شاہزر کے پاس لے جائیں، میرا دل بند ہو جائے گا، پری نے روتے ہوئے کہا۔ اس کا وجود دھیرے دھیرے کانپ رہا تھا، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے تھے۔ مما کو اسے سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا۔ ایک طرف شاہزر کی خبر سن کر ان کے اپنے ہاتھ پاؤں پھول رہے تھے، دوسری طرف پری ان کے کنٹرول سے باہر ہو رہی تھی۔ بہت مشکل سے انہوں نے اسے لاؤنج میں لا کر صوفے پر بٹھایا۔ ریلیکس میری جان، کچھ نہیں ہوگا شاہزر کو، میں کچھ کرتی ہوں، سنبھالو خود کو پری، اس وقت تمہیں ہمت سے کام لینا ہے۔ مما نے اسے تسلی دینے کی کوشش کی، خود ان کا دل دھاڑیں مار مار کر رو رہا تھا۔ نہیں مما، میں اور مضبوط نہیں ہو سکتی، نہیں ہے مجھ میں اور ہمت، شاہزر کو کچھ نہیں ہو سکتا، وہ جانتے ہیں ان کی پری کے پاس ان کے علاوہ کچھ نہیں بچا۔ مما، مجھے لے جائیے نا، کیوں نہیں جانے دے رہی آپ مجھے؟ وہ پھر سے اٹھ کر جانے لگی۔ مما نے اسے بازو سے پکڑ کر صوفے پر زبردستی بٹھایا۔ بس کر دو پری، ہوش میں آؤ تم نے یہاں سے جانے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اور کہاں جاؤ گی تم؟ ہاں بولو، مجھے پتہ کرنے دو، خاموش بیٹھی رہو، دعا کرو اللہ سے، مما نے پری کو سختی سے ڈانٹا۔ پری نے خاموش نظروں سے مما کو دیکھا۔
اس کے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، وہ ہچکیاں لے لے کر رو رہی تھی۔ مما نے ملازم کو بلا کر پانی منگایا، پری کو زبردستی پانی پلایا اور اٹھ کر نیوز چینل لگا دیا۔ نیوز چینل پر بریکنگ نیوز چل رہی تھی، جس میں لاہور کے مشہور شاپنگ مال کے باہر دھماکہ ہونے کی خبر سنائی جا رہی تھی۔ ساتھ ساتھ لوگوں کے زخمی ہونے اور ہلاکتوں کے بارے میں بتایا جا رہا تھا۔ پری کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ مما نے ٹی وی آف کر کے پری کو دیکھا، جس کا رنگ پیلا زرد ہو چکا تھا۔ صبح تک وہ اتنی خوش لگ رہی تھی، خوشی اس کے چہرے سے جھلک رہی تھی، اور اب اس کی حالت بہت خراب ہو رہی تھی۔ مما نے اٹھ کر موبائل شاہزر کے مینیجر کو کال ملائی۔ یہ نمبر شاہزر نے جانے سے پہلے ان کو دیا تھا کہ کسی بھی ضرورت کے وقت انہیں پریشانی نہ اٹھانی پڑے۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بیٹا، میں شاہزر کی چچی بات کر رہی ہوں۔ جی آنٹی کہیے، سب خیریت ہے نا؟ خیریت ہی تو نہیں ہے اسد بیٹا۔ انہوں نے اسد کو ساری بات سے آگاہ کیا۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ سر کو کچھ نہیں ہو سکتا، میں ابھی پتہ کرتا ہوں، بلکہ میں لاہور کے لیے نکلتا ہوں۔ آپ پری میڈم کو سنبھالیے، میں اپنی وائف کو بھی آپ کے یہاں بھجواتا ہوں۔ آپ پریشان مت ہوں، اللہ سب خیر کرے گا۔ اس نے تسلی دی۔ دل تو سب کا ہی گھبرا رہا تھا، یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ دھماکے کے وقت شاہزر وہاں موجود تھا، کچھ بھی ہو سکتا تھا، اس لیے وہ لوگ بے حد پریشان تھے۔ مما نے پری کو بہت مشکل سے چپ کرایا تھا۔ اس کی ایک ہی ضد تھی کہ اسے شاہزر کے پاس جانا ہے۔ اسد نے اپنی وائف اور اپنی والدہ کو ان لوگوں کے ساتھ چھوڑ دیا، خود وہ لاہور کے لیے روانہ ہو گیا۔ فون پر وہاں کے جانے والوں سے مسلسل رابطے میں تھا، مگر ابھی تک کوئی اچھی خبر نہیں ملی تھی۔ پری اور کلثوم بیگم کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ پری کو تو ہوش ہی نہیں رہا تھا، وہ مسلسل ہوش اور بے ہوشی کی کیفیت میں تھی۔ اس کی زبان پر ایک ہی جملہ تھا، شاہ کے پاس جانا ہے مجھے، شاہ کے پاس لے جاؤ۔ اس کی فریاد، اس کی آنسو دیکھنے کے لیے شاہزر وہاں نہیں تھا۔ مما شاہزر نے کہا تھا نا، میں 100 نوافل ادا کروں تو وہ لوٹ آئے گا، اس نے صوفے سے اٹھتے ہوئے پرجوش لہجے میں کہا۔ اس کی آنکھیں رونے کی وجہ سے سرخ ہو گئی تھی۔ مما نے بے بسی سے اسے دیکھا، جو اس وقت بالکل بچی بنی ہوئی تھی۔ وہ کسی بھی حال میں اس حقیقت کو تسلیم کرنے کو تیار ہی نہیں تھی کہ شاہزر کو کچھ ہوا ہے۔ میں ابھی جا کر پڑھتی ہوں، آپ دیکھیے گا وہ واپس آ جائے گا۔ مجھے تنگ کر رہا ہے، وہ مجھ سے ناراض ہے نا، میں نے جاتے ہوئے اسے کہا تھا کہ میں اس کے جانے سے بہت خوش ہوں، اس لیے وہ مجھے تنگ کر رہا ہے، بہت برا کر رہے ہیں میرے ساتھ۔ بھلا اپنے پیاروں کے ساتھ بھی ایسا کوئی مذاق کرتا ہے مما؟ اس نے بڑھ کر مما کے ہاتھ تھام کر روتے ہوئے ان سے زیادہ خود کو تسلی دینے کی کوشش کی۔ ہاں پری، تم جاؤ، وضو کرو اور نوافل پڑھو، شاہزر بیٹا ضرور واپس آ جائے گا۔ انہوں نے اسے پچکارا، اس وقت وہ خود اذیت کی انتہا پر تھیں۔ پری نے اٹھ کر انہیں گلے لگایا۔ میرا شاہزر آ جائے گا، آپ بھی دعا کیجیے گا مما، وہ آ جائے، وہ کہہ کر وضو کرنے چلی گئی۔ مما پھوٹ پھوٹ کر رو دی، ان سے اپنی بیٹی کی ایسی دیوانوں والی حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ اسد کا فون آیا، ابھی تک شاہزر کا کوئی اتا پتہ نہیں چل سکا تھا۔ اس کی گاڑی قریب ہی پارکنگ ایریا میں کھڑی تھی، جس کا مطلب صاف تھا کہ شاہزر وہیں کہیں آس پاس ہی تھا۔ ہلاکتوں میں اضافہ ہو رہا تھا۔ اسد پاگلوں کی طرح اسے تلاش کرنے میں لگا ہوا تھا۔ پری، آخر کب تک تم خود کو اور مجھے اذیت دیتی رہو گی؟ یقین کر لو میری جان کہ شاہزر اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ پچھلے 4 ماہ سے تم، میں اور ہم سب اسے پاگلوں کی طرح تلاش کر رہے ہیں، وہ نہیں رہا پری۔ ایک بار اس تکلیف دہ حقیقت کو مان لو، مت کرو ایسا۔ پری اس وقت بھی لان میں درخت کے سائے میں بیٹھی اوپر آسمان میں کچھ تلاش کر رہی تھی۔ وہ ان 4 ماہ میں کہیں سے بھی پہلے والی پری نہیں لگ رہی تھی۔ اس نے بولنا بند کر دیا تھا، صرف بہت ضروری بات مما کو اسپاٹ لہجے میں جواب دے دیتی تھی، یا تو پورا دن روتی رہتی یا پھر کمرے میں خود کو بند رکھتی۔ اس کا چہرہ ہر جذبے سے عاری تھا، اس نے خود پر جینا حرام کر دیا تھا۔ اس وقت بھی شکن زدہ کپڑوں میں ملبوس تھی۔ وہ لڑکی جو ہر وقت اپ ٹو ڈیٹ رہتی تھی، آج بالکل ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ اس نے شکوہ بھری نظر سے مما کو دیکھا، جو کھڑی پری کو ہی دیکھ رہی تھی۔ کتنی بار کہوں آپ سے، شاہزر کو کچھ نہیں ہوا، وہ زندہ ہے، وہ لوٹ آئے گا، ناراض ہو کر گیا ہے مجھ سے، میں مناؤں گی تو آ جائے گا، آپ کیوں نہیں سمجھتی؟ اس نے گھاس کو بے دردی سے نوچ ڈالا تھا۔ خدا کا واسطہ ہے پری، کیا ہوتا جا رہا ہے تمہیں؟ کیا بچوں کی طرح ضد کر رہی ہو؟ حقیقت کا سامنا کرنا سیکھو میری بچی۔
ममा ने जिद चोकर कहा। वो परी की इस दीवानगी से खौफजदा हो गई थी। ममा, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दें, मुझे आपकी किसी बात पर यकीन नहीं। आप सबके कह देने से शाहज़र चला नहीं जाएगा, वो जिंदा है, एक दिन लौट कर आएगा, फिर आप सबको बताऊंगी मैं कि मेरा शाहज़र लौट आया है। वो उठकर गुस्से से गोया हुई। आज इतने दिनों का गुस्सा एक पल में ही निकाल दिया था। शाहज़र जिंदा था, परी का शाहज़र कैसे उसे छोड़कर जा सकता है? ये सब तो पागल थे। माँ हूँ तुम्हारी, कैसे अपने दिल के टुकड़े को ऐसे छोड़ दूँ? मेरे पास कुछ भी नहीं बचा परी, एक आखिरी रिश्ता तुम ही हो, मैं तुम्हें कैसे इस हाल में छोड़ दूँ? जाने वालों के साथ कोई मर नहीं जाता, जीना पड़ता है। तुम भी जितनी जल्दी इस हकीकत को मान लो, उतना ही बेहतर है। उन्होंने अब की बार सख्त अल्फाज में उसे समझाया। परी एक शिकवा भरी नज़र अपनी माँ पर डालकर बिना कुछ कहे वहाँ से चली गई। मम्मा ने तासुफ से सर हिलाया। वो माँ थी, कब तक अपनी बेटी को इस हाल में देख सकती थी? शाहज़र, खुदा करे तुम जिंदा हो, मेरा दिल भी नहीं मानता, मगर मैं परी की तरह खुद को मज़ीद झूठी तसल्लियाँ देकर नहीं बहला सकती। अल्लाह करे परी का गुमान सच साबित हो। मेरी बेटी टूट कर बिखर गई है। शाहज़र, तुम कहीं से आ जाओ मेरे बच्चे, मैं थक गई हूँ परी को, इस घर को और ख़ुद को संभालते संभालते। वो वहीं बैठी अपनी बेटी की खुशियों के लिए दुआ मांग रही थी। उनका दिल अंदर से ज़ख्मी ज़ख्मी हो चुका था। अब उनमें और दर्द सहने की ताकत बाकी नहीं रही थी। परी मम्मा से शर्मिंदा थी। वो आज कुछ ज़्यादा ही कह गई थी, मगर कोई उसके जज्बात को भी तो नहीं समझ रहा था। वो अभी अभी अपने रूम में आई थी, नींद तो उससे रूठ ही गई थी। उसने नींद की गोलियां पानी के साथ निगलीं और बेड पर आकर लेट गई। उसने आज तक अपने बराबर वाले रूम को खोलकर देखने की भी कोशिश नहीं की थी। वो उस रूम में जो उसका और शाहज़र का था, शाहज़र के साथ जाना चाहती थी। आंखें बंद किए वो शाहज़र के ख्यालों में गुम थी। उसकी बंद आंखों से आंसू बह रहे थे। रात को वो अक्सर डर कर चिल्लाने लगती थी। मम्मा कभी कभी उसके पास ही सो जाती थी। परी ने उन्हें मना किया था, वो अपने साथ साथ उन्हें मज़ीद परेशान नहीं कर सकती थी। शाहज़र को सोचते सोचते न जाने कब वो नींद की आगोश में चली गई थी। रात का दरमियानी पहर था। उसे किसी ने ज़ोर ज़ोर से हिलाया। परी ने मुंदी मुंदी आंखें खोलकर सामने देखा। वो उस वक्त भी नींद में थी। उसने उठकर डरे लहजे में कहा। अंधेरे की वजह से उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। उसने हाथ बढ़ाकर लैंप ऑन किया। सामने वजूद पर नज़र पड़ते ही उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। अगले बंदे ने आगे बढ़कर उसके मुंह पर अपना भारी हाथ रखकर उसे चिल्लाने से रोका। खामोश, अगर एक भी लफ्ज़ तुम्हारे मुंह से निकला ना तो तुम्हारी जान ले लूँगा, उसने धाड़ कर कहा। परी की सांस बंद होने लगी थी। सामने खड़े बंदे के मुंह पर मास्क था। परी को उससे डर लग रहा था। रात के इस पहर कोई मर्द उसके कमरे में था। उसको अपनी टांगों से जान निकलती महसूस हुई। उस बंदे ने धीरे से उसके मुंह पर से अपना हाथ हटाया। चलो उठो मेरे साथ। मुंह से एक लफ्ज़ भी निकाला तो अभी गला दबाकर मार डालूंगा। उसने हाथ के इशारे से उसे साथ चलने को कहा। परी ने कुछ कहना चाहा, मगर खौफ के मारे उसके अल्फाज ही मुंह से नहीं निकल पा रहे थे। उसने नफ़ी में सर हिलाया। लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगी। वो जारिहाना अंदाज में आगे बढ़ा। मेरे करीब मत आना, दूर रहो, मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ, मुझे हाथ मत लगाना। उसने बढ़े हुए हाथ को देखकर गम और गुस्से से आहिस्ता आवाज़ में कहा। अच्छी बात है, मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करने पड़ेगी। उठो, अब ज़्यादा नखरे मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। परी को उसकी आवाज़ जानी पहचानी सी लग रही थी, मगर इस वक्त वो इतनी घबराई हुई थी कि ज़्यादा गौर ही नहीं कर पाई। जल्दी से उठकर पाँव में चप्पल पहने और उस मास्क वाले बंदे के पीछे पीछे चलने लगी। उसका दिल किया वो उस मास्क वाले बंदे को ज़ोर से मारे और खुद भाग जाए, मगर वो ऐसा कुछ नहीं कर पा रही थी। वो उसे लेकर दाखिली दरवाजे से बाहर निकला। सामने सारी लाइट्स ऑफ थीं, सिर्फ स्विमिंग पूल के इर्द गिर्द रोशनी की गई थी। सामने एक मेज़ पड़ा था जिसको मुख्तलिफ गुब्बारों से सजाया गया था। वो हैरान नज़रों से सब देख रही थी, ख्वाब किसी कैफियत में आगे कदम बढ़ा रही थी। स्विमिंग पूल के पानी के ऊपर फूलों से दिल बना हुआ था जिस पर परी शाहज़र लिखा गया था। वो अपने साथ मास्क वाले बंदे को भी भूल गई। हैरान नज़रों से वो सब कुछ देख रही थी। सब कुछ इतने अच्छे से सजाया गया था कि उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि कोई उसके पीछे आकर खड़ा हुआ, हाथ बढ़ाकर उसको कंधों से थाम कर उसका रुख अपनी तरफ किया
और सरगोशी से उसके कान में कहा, हैप्पी बर्थडे प्रीशियस शाहज़र। उसके लहजे में मोहब्बत ही मोहब्बत थी। परी एकदम से जैसे नींद से जागी। उसे अपने सामने शाहज़र को देखकर बेयकीनी सी महसूस हुई। शाहज़र, उसने बेयकीनी से उसके चेहरे को छुआ। मत करें मेरे साथ ऐसा मजाक, आप जो कोई भी हो, प्लीज़ मत करो ये सब मजाक। उसने खुद को एकदम उससे दूर करने की कोशिश की, लेकिन उस मास्क वाले आदमी ने वो उसे हाथ से थामे टेबल की तरफ ले आया। उसे छोड़कर वो उसके सामने खड़ा हुआ। अब टेबल को मौजूद मोमबत्तियों की रोशनी में शाहज़र का चेहरा साफ दिखाई दे रहा था। क्या हुआ, पसंद नहीं आया मेरा सरप्राइज? उसने शरारत से कहा। परी की आंखों में आंसू तैरने लगे। उसने उन्हें वापस धकेलने की कोशिश की। सामने खड़ा बंदा शाहज़र ही था, मगर वो इतना मुतमईन दिखाई दे रहा था कि जैसे कुछ हुआ ही ना हो। वाइफी नाराज़ हो अब तक, या अपने 10 शुक्राने के नवाफिल ज़ाया होते नज़र आ रहे हैं? क्योंकि मैं तो वापस आ गया। उसने आगे बढ़कर उसका हाथ थामना चाहा। परी ने उसके दोनों हाथ बेदर्दी से झटक दिए। हाथ मत लगाएं मुझे। इतना बड़ा फरेब, इतना बड़ा झूठ, इतना बड़ा धोखा। आप शाहज़र, आप जिंदा हैं। आपको थोड़ा सा भी मेरा ख्याल नहीं आया? कहाँ थे आप? जवाब दें मुझे। उसने बेबसी से कहा। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसे लग रहा था कि वो सब ख्वाब है और वो शाहज़र को छुएगी तो सारा ख्वाब खत्म हो जाएगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा। वो कांप रही थी और रो रही थी। बेआवाज़ उसके आंसू बहते ही चले जा रहे थे। उसके आंसू शाहज़र के दिल पर गिर रहे थे। कहाँ थे आप शाह? मैंने आपको कितना तलाश किया। आप क्यों चले गए थे मुझे अकेला छोड़कर? बहुत रो लेने के बाद उसने सर उठाकर शाहज़र की तरफ देखकर शिकवा किया। शाहज़र उसका हाथ थामकर स्विमिंग पूल के किनारे ले आया। बैठो यहाँ परी, आराम से बैठो। सब बताता हूँ, तुम्हारे सारे सवालों का जवाब दूंगा, मगर अब मैं तुम्हारी आंखों में एक भी आंसू ना देखूं। बहुत रो चुकी तुम, अब और नहीं। शाहज़र ने अपने हाथ के पूरों से उसके आंसू साफ किए। परी ने नज़र उठाकर शाहज़र को देखा, जो उसे बहुत मोहब्बत से देख रहा था। शाहज़र ने उसे कंधों से थामकर आराम से स्विमिंग पूल की साइड पर बिठाया और खुद भी उसके साथ बैठ गया। दोनों के पांव पानी में थे। पानी में हरकत हुई तो सारे फूल आबशार की तरह इधर उधर बिखर गए। परी ने अपना सर उसके कंधे पर रख दिया। शाहज़र ने उसकी तरफ देखते हुए आहिस्तगी से कहा, जानती हो परी, तुम्हारे उस एक फ़ोन कॉल ने मुझे कितनी खुशी दी थी। मैं तुमसे बात करते हुए जैसे हवाओं में उड़ रहा था। फिर न जाने क्या हुआ, मेरे सर पर यकदम भारी चीज़ आकर लगी। मैं होशो हवास खो बैठा। मेरे हाथ से मोबाइल कहीं दूर जाकर गिर गया था। फिर जब मुझे 3 घंटे के बाद होश आया, मैं तुम्हारे पास आना चाहता था, मगर नहीं आया। जानती हो क्यों? क्योंकि मैं अपने आप को परखना चाहता था। मैं जानना चाहता था, तुमसे मोहब्बत सिर्फ 2 दिन की तो नहीं। कल को वक्त की डोर में उलझकर मैं अपने बाप की तरह तुम्हें बेयारो मददगार तो नहीं छोड़ दूंगा। मुझे लगा था तुम मेरी मोहब्बत से ज़्यादा मेरी आदत बन गई हो, मगर नहीं, मैं गलत था। तुम मेरी आदत से ज़्यादा मेरी ज़रूरत, मेरी मोहब्बत बन गई थी। हर रोज़ मैं तुम्हें याद करता था, आने के लिए बेचैन होता था। मेरा दिल करता भागकर तुम्हारे सामने आ जाऊं और तुम्हें बताऊं कि तुम मेरे लिए कितनी खास हो। शाहज़र ने धीरे से कहा, और आपको इन सब के दौरान मेरा ख्याल तक नहीं आया कि मुझ पर क्या गुजरी, मैं कितना रोई होंगी। आपको सिर्फ और सिर्फ अपना ख्याल था। आंसू ज़ारो कतार उसकी आंखों से फिसल पड़े थे। शाहज़र के दिल को कुछ हुआ था। वो हर बार उन खूबसूरत आंखों में आंसू लाने का सबब बन जाता। उसने अपना हाथ बढ़ाकर उसके आंसू साफ किए। मैंने तुम्हें बहुत दुख दिए हैं, बहुत तकलीफ़ दी है। अब मैं इन सब का अजाला करना चाहता हूँ। परी, मैं जानता हूँ इन 4 माह में तुम पर क्या गुजरी होगी। मैं लौट आया हूँ। मैं एतबार होने तक लौट कर नहीं आना चाहता था। मुझे तुम्हारे प्यार से ज़्यादा तुम्हारा खुद पर एतमाद का, भरोसे का साथ चाहिए था। और आज मुझे यकीन हो गया है, मैं और तुम सिर्फ एक दूसरे के लिए बने हैं। उसने प्यार से ये कहकर उसका हाथ थाम लिया। आज ही क्यों, आप पहले भी तो आ सकते थे। वो खफगी से गोया हुई। तुम्हें तुम्हारी सालगिरह पर सरप्राइज़ देना था ना, इसलिए। वो शरारत से गोया हुआ। हाँ, इस सरप्राइज़ के चक्कर में बेशक मेरी जान चली जाती। उसने रूठे हुए लहजे में कहा। तुम्हें कुछ हो जाता ना परी, तो तुम्हारा शाहज़र भी जिंदा नहीं रह पाता। उसने संजीदगी से कहा। तुम्हें कुछ हो जाता ना परी, तो तुम्हारा शाहज़र भी जिंदा नहीं रह पाता।
اس نے سنجیدگی سے کہا۔ پری نے تڑپ کر اس کے کندھے سے سر اٹھا کر انگلی اس کے ہونٹوں پر رکھ دی۔ اب کوئی مرنے مارنے کی باتیں مت کریں شاہ۔ شاہزر اس کی اس ادا پر دل و جان سے ہی فدا ہو گیا۔ اس نے مسکرا کر اس کا وہیں ہاتھ پکڑ کر اپنے دل پر رکھا۔ اس دل میں صرف اور صرف تم رہتی ہو پریشے۔ شاہزر آنکھیں بند کر کے ان دھڑکنوں کو محسوس کرو، تمہیں میرے جذبوں کی سچائی کا اندازہ ہو جائے گا۔ اس نے جذب کے عالم میں اس کی آنکھوں میں محبت سے دیکھ کر کہا۔ پری نے آنکھیں بند کر کے اس کی دھڑکنوں کو محسوس کرنا چاہا، جس کی ایک ایک دھڑکن پر پری کا نام لکھا تھا۔ پری نے مسکرا کر آنکھیں کھول دیں۔ کچھ سنائی دیا؟ اس نے محبت سے پوچھا۔ پری نے شرارت سے نفی میں سر ہلایا۔ شاہزر نے گھورا۔ پری کھلکھلا کر ہنس دی۔ شاہزر نے آگے ہاتھ بڑھا کر اس کے بالوں کو کان کے پیچھے کیا۔ میں تمہاری زندگی میں تب لوٹ کر آنا چاہتا تھا جب تمہیں مجھ پر پورا یقین ہو جاتا۔ اعتبار ہونے تک مجھے تم سے دور ہی رہنا تھا۔ تمہاری زندگی میں زبردستی شامل نہیں ہونا چاہتا تھا پری، میں تمہاری پوری رضامندی سے تمہیں اپنانا چاہتا تھا، اس نے مدھم لہجے میں کہا۔ پری زیادہ وقت اس کی آنکھوں میں نہیں دیکھ پائی۔ اس نے دھیرے سے نظریں چرا لیں۔ شاہ، مجھے اب تک یہ سب ایک خواب لگ رہا ہے، جیسے ابھی آنکھیں کھولوں گی اور سب ختم ہو جائے گا۔ پری کے لہجے میں خوف بول رہا تھا۔ شاہزر نے اس کا ہاتھ دل سے ہٹا کر اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا۔ میں جانتا ہوں سب بہت اچانک ہوا ہے، مگر اب یقین کر لو کہ تمہارا شاہزر لوٹ آیا ہے، صرف اور صرف تمہارے لیے۔ اس نے پری کے گال پر پیار سے تھپکی دی، پھر موبائل نکال کر فون ملانے لگا۔ ہاں ہاں یار آ جاؤ، اس نے کہہ کر فون بند کیا۔ پری نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ شاہزر دھیمے سے مسکرایا۔ اٹھو پری صاحبہ، چل کر تیار ہو جائیے، شاہزر کا آرڈر ہے، ماننا تو پڑے گا نا۔ پیچھے سے صنم کی چہکتی ہوئی آواز آئی۔ پری نے چونک کر پیچھے دیکھا۔ اسے آج سرپرائز پر سرپرائز مل رہے تھے۔ آپ یہاں؟ اس نے شاہزر کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ نکالا۔ اٹھ کر بے یقینی سے صنم کو دیکھا۔ اس کی آواز میں صاف خوشی سنائی دے رہی تھی۔ صنم نے محبت سے اسے دیکھا اور آگے بڑھ کر گرم جوشی سے پری کو گلے لگایا۔ میری پیاری سی پرستان کی شہزادی، کیسا لگا سرپرائز؟ صنم نے شرارت سے کہا۔ پری نے ناراض نظروں سے اسے دیکھا۔ آپ دونوں ملے ہوئے تھے کیا؟ اس نے باری باری دونوں کو گھورا۔ نہیں میری جان، مجھے بھی ایک ویک پہلے پتہ چلا ہے۔ شاہزر نے سختی سے منع کیا تھا، وہ تمہیں سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ مجھے بھی ایمرجنسی میں بلایا، ظالم انسان نے۔ وہاں میری شادی کی تیاریاں شروع ہیں اور یہاں میں پاکستان میں گھوم پھر رہی ہوں۔ اس نے ایک ہی سانس میں ساری بات کہہ دی۔ پری قہقہہ لگا کر ہنس دی۔ شاہزر اور صنم نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ صنم، آپ کی جلدی جلدی بولنے کی عادت کب ختم ہوگی؟ اس نے ہنستے ہوئے صنم کو چھیڑا۔ شاہزر بھی ہنس دیا۔ صنم نے مصنوعی خفگی سے اسے گھورا، پھر آگے بڑھ کر پھر سے گلے سے لگایا۔ چلو میرے ساتھ، تمہیں جلدی سے تیار کروا دوں، ابھی تو شاہزر کے ساتھ اپنی برتھ ڈے بھی سیلیبریٹ کرنی ہے تمہیں۔ پری نے سر اس بات میں ہلایا۔ جانے سے پہلے اس نے مڑ کر شاہزر کو مسکرا کر دیکھا۔ شاہزر کے ہونٹوں پر بھی خوبصورت مسکراہٹ تھی۔ وہ قدم آگے بڑھا گئی۔ شاہزر آدھے گھنٹے سے انتظار کر رہا تھا اس کا۔ آج کی رات اس کی زندگی کی سب سے خوبصورت رات تھی۔ وہ کھلے آسمان کے نیچے کھڑا آسمان پر چاند اور ستاروں کو دیکھ رہا تھا۔ آسمان پر چاند کو دیکھ رہا تھا جو پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا۔ اس کے ارد گرد چھوٹے چھوٹے ستارے چاند کی خوبصورتی میں اضافہ کر رہے تھے۔ اس نے مسکرا کر دور آسمان پر چاند کو دیکھا اور آہٹ پر مڑ کر دیکھا۔ پری داخلی دروازے سے باہر آ رہی تھی۔ اس نے ریڈ میکسی جس پر گولڈن نازک سا کام کیا ہوا تھا زیب تن کی ہوئی تھی، جس کا ایک سرا پری نے نزاکت سے اپنے ہاتھ کی 2 انگلیوں سے تھام رکھا تھا۔ پاؤں میں گولڈن ہیل پہنی ہوئی تھی جو اس کے پیروں کو مزید دلکش بنا رہی تھی۔ بال اس نے کھلے چھوڑ رکھے تھے جو ہوا کے ساتھ اڑ کر اس کے حسین چہرے پر آ رہے تھے۔ چہرے پر ہلکا ہلکا سا میک اپ اس کے حسین چہرے کو اور بھی خوبصورت بنا رہا تھا۔ گلے میں نازک سا ڈائمنڈ نیکلس تھا۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ شاہزر اسے بے خودی سے دیکھ رہا تھا۔ اسے اپنے ارد گرد کی کوئی خبر نہیں رہی۔ پری نے اس کے سامنے آ کر اپنا ہاتھ اس کے چہرے کے سامنے ہلایا تو اس نے چونک کر اسے دیکھا۔ پری، یہ سچ میں تم ہو یا میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں؟ اس نے ایک قدم آگے بڑھ کر کہا۔ پری نے نظریں جھکا لیں۔ اس کے گال لال ہو گئے تھے۔
کیوں میری جان لینے پر آمادہ ہو تم؟ اس نے شرارت سے کہا تو پری نے اب کی بار نظریں اٹھا کر شاہزر کو نہیں دیکھا۔ جانتی ہو اس ڈریس کو لیتے وقت مجھے اندازہ بھی نہیں تھا کہ تم اس میں کس قدر خوبصورت لگو گی۔ اسے پہن کر تم نے اس معمولی ڈریس کو بہت خاص کر دیا ہے۔ شاہزر نے اس کے چہرے پر آئے بال اپنے ہاتھوں سے پیچھے کیے۔ خاموش کیوں ہو؟ کچھ کہو نا، شرارت سے بولا۔ ناراض ہو کیا؟ پری نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ اس کا نازک سا ہاتھ دھیرے سے تھام کر ٹیبل تک لے آیا۔ پری نے محبت سے اس کے چہرے کو دیکھا جو آج زندگی میں پہلی بار اتنی خوشی مل جانے کے بعد دمک رہا تھا خوشی سے۔ اس نے دل ہی دل میں ماشاءاللہ کہا۔ شاہزر نے اس کا ہاتھ چھوڑا، خود ایک پاؤں پر پری کے سامنے بیٹھ گیا۔ پری نے حیرانی سے اسے دیکھا کہ اب وہ کیا کرنے والا تھا۔ اس نے پینٹ کی جیب سے ایک ڈبیا نکالی، اسے کھول کر پری کے سامنے کیا جس میں ایک خوبصورت ڈائمنڈ رنگ جگمگا رہی تھی۔ پری نے بے یقینی سے اسے دیکھا، اس کے چہرے پر خوشی سے چمک تھی۔ کیا تم پوری زندگی کے لیے میری ہمنوا بننا چاہو گی؟ شاہزر نے دھیرے سے کہا تو پری نے دھیرے سے سر کو حرکت دی۔ شاہزر نے اٹھ کر اس کا بایاں ہاتھ تھام کر تیسری انگلی میں رنگ پہنائی۔ پری نے محبت سے اسے دیکھا، آنسو خود بخود نکل آئے۔ اب اور نہیں میری جان۔ شاہزر نے آگے بڑھ کر اس کے آنسو پونچھ ڈالے۔ یہ تو خوشی کے آنسو ہیں شاہزر، میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ میں کتنی خوش ہوں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اپنی خوشی کیسے بیان کروں۔ پری نے مسکرا کر اپنے محبوب شوہر کی طرف دیکھا۔ کہا نا، تم نہ بھی کہو تو تمہارے چہرے پر صاف دکھائی دے رہا ہے، تمہیں اظہار کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، میں ان آنکھوں میں لکھا پڑھ سکتا ہوں پری۔ شاہزر نے پری کے گرد اپنا بازو حائل کیا اور پھر دونوں نے مل کر کیک کاٹا۔ پری نے ایک ٹکڑا اٹھا کر اس کے منہ میں رکھا۔ شاہزر نے بھی پری کو کیک کھلایا۔ دونوں آج بہت خوش تھے۔ ان کی خوشی پر دور آسمان پر موجود چاند بھی مسکرا رہا تھا۔ پری نے اپنا سر اس کے کندھے پر رکھ کر اپنی آنکھیں موند لی۔ میری زندگی کی سب سے حسین رات ہے یہ شاہزر، مجھے اتنا اچھا سرپرائز دینے کے لیے بہت شکریہ، میں اس رات کو کبھی نہیں بھول سکتی، پری نے پیار بھرے لہجے میں کہا۔ شاہزر اس کا ہاتھ تھام کر اسے اندر لے جانے لگا۔ ابھی ایک اور سرپرائز باقی ہے۔ وہ دونوں آہستہ آہستہ چلتے ہوئے شاہزر کے کمرے کے باہر رک گئے۔ سنا ہے کہ تم اس کمرے میں میرے ساتھ جانا چاہتی تھی، آج تمہاری یہ خواہش بھی پوری کر دیتا ہوں۔ دروازہ جیسے ہی کھولا، شاہزر اور پری نے مل کر اندر قدم رکھا۔ شاہزر نے آگے بڑھ کر لائٹ آن کی۔ کمرہ روشنیوں میں نہلا گیا، ہر طرف پھول ہی پھول تھے۔ پری کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ اتنا خوبصورت استقبال! اس نے شاہزر کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ میری زندگی کو اتنا خوبصورت بنانے کے لیے شکریہ، اور میری زندگی میں آنے کے لیے شکریہ، شاہزر نے اسی کے انداز میں اسے کہا۔ پری دھیرے سے مسکرا دی۔ مجھے تم سے پیار ہے، میں اپنی ساری زندگی تمہارے سنگ گزارنا چاہتا ہوں۔ کیا آپ اس ناچیز کا ہاتھ تھام کر اسے جینا سکھائیں گی ملکہ عالیہ؟ شاہزر نے جھک کر ایک ہاتھ سینے پر باندھ کر سر جھکا کر ایک ادا سے کہا، تو پری نے مسکرا کر اس کے جھکے ہوئے سر کو دیکھا۔ مجھے سوچنے کا وقت چاہیے عالم پناہ، پری نے شرارت سے کہا تو شاہزر نے اسے گھورا۔ پری اسی کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ شاہزر کے ہونٹوں پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ پری نے آگے بڑھ کر شاہزر کے دونوں ہاتھ تھام کر اپنی آنکھوں سے لگائے۔ اس کے اس انداز پر شاہزر مسکرا دیا۔ میں اپنی زندگی کا ہر لمحہ آپ کے نام کرتی ہوں۔ یہ زندگی ہی کیا، میں تو مرنے کے بعد بھی آپ کے ساتھ ہی جنت میں داخل ہونا چاہتی ہوں۔ آپ میری زندگی ہیں شاہزر، مجھے آپ سے بے حد محبت ہے، پری نے اس کی طرف دیکھ کر عالم جذب میں کہا تو شاہزر نے مسکرا کر اسے اپنے ساتھ لگا دیا۔ آج ان کی کہانی مکمل ہو گئی۔